हवा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। आज प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं हंसूं या मैं रोऊं, क्योंकि भारत की पार्लियामेंट में मॉनसून का सीज़न चल रहा है, मॉनसून का इजलास चल रहा है, और वहाँ जो मोदी सरकार के साथ आज हुई है, जो उनकी सुबकी हुई है, मज़ीद जो उनकी शर्मिंदगी हुई है, जो उनकी तज़लील हुई है, क्योंकि भारत की सरकार ने आज दावा किया है, उनके यूनियन होम मिनिस्टर हैं, फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर अमित शाह, उन्होंने दावा किया है कि जी 3 लोग जो पहलगाम में मुलव्विस थे, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, एंड इतना मज़ाक़ा खेज़, इतना हिलेरियस उनका ये कोट है। अब वो कहते हैं कि जो 3 मुल्ज़िमान मारे गए हैं, उनका लश्कर तैयबा से ताल्लुक़ है, सुलेमान नाम है, जिब्रान नाम है, और एक और इस तरह का मिलता जुलता एक नाम है। सो इनके पास से पाकिस्तानी चॉकलेट मिली है और पाकिस्तानी वोटर ID मिली है। अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तानी चॉकलेट मिलने से क्या दहशतगर्द जो है वो साबित होते हैं, और पाकिस्तान में वोटर ID किसके पास होती है? कम से कम आप यूनियन होम मिनिस्टर हैं, आप मोदी सरकार के अहम तरीन और RSS के भी आप अहम तरीन मेंबर हैं, जो हिंदुत्व के नज़रिए पे, जो फैशिस्ट नज़रिए पे चलने की पाबंद है। कम से कम 3 महीने बाद पहलगाम के हमले के बाद कोई संजीदा किस्म की झूठी कहानी ही घड़ लेते, क्योंकि आपके अपने अवाम भारत के और भारत की अपोजिशन जिस तरह से लगते ले रही है और जिस तरह के सख्त सवालात कर रही है, उन सवालात का आपके पास कोई जवाब नहीं है और आप सिर्फ आएँ बाएँ शाएँ कर रहे हैं। अहम तरीन सवाल यहाँ पे ये भी है कि NIA ने फिर डिनाई क्यों किया था, जब वही लोग निकले दहशतगर्द जो आपने पहले दिन क्लेम किया था, तो उस वक्त NIA ने डिनाई क्यों किया था? अगर 3 महीने बाद उन्हीं लोगों को आपने झूठा सच्चा घड़ के दहशतगर्दों के तौर पर प्रेजेंट करना था। हकीकत यह है कि मोदी सरकार की इस कदर तजलील हो चुकी है, ना सिर्फ भारत के अंदर अवाम के हाथों, अपोजिशन के हाथों, बल्कि आलमी सतह पे भी। और अहम तरीन एक बात भारत के पार्लियामेंट में, लोकसभा में ये हुई कि वहाँ पे रफाल तैयारे गिरने का एक सबूत मज़ीद पेश कर दिया गया। इसके अलावा कुछ गुफ्तगू करेंगे हम पाकिस्तान के डोमेस्टिक हालात के हवाले से, जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मज़ीद सख्तियों का और मुश्किलात का सामना है, और बज़ाहिर ऐसा लगता है, क्या वाकई ऐसा है कि बानी PTI हार गए हैं? क्योंकि तहरीक इंसाफ की तहरीक और PTI की नाअहलियों की लहर ये साथ साथ चल रहे हैं। इसमें कौन तेज़ होगा, कौन आगे जाएगा, कौन जीतेगा, इन्हें सारे मामलात पे और मुद्दात पे बात करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, वफाकी वज़ीर पार्लियामेंट्री अफेयर्स PMLN के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, और मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर उमैर न्याज़ी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं और MNA हैं। आपकी सीट तो महफूज है ना? नाअहलियों का सीज़न चल रहा है, इस पे ज़रा आगे चल के जवाब दीजिएगा। पहले ज़रा मोदी सरकार की बात कर लें। वो कहते हैं कि जी हमने 3 दहशतगर्द पकड़े, ताल्लुक उनका पाकिस्तान से है, और हमसे पूछे ना कि हमारे पास सबूत क्या है, क्योंकि उनके पास से पाकिस्तानी चॉकलेट मिली है। देखिए, इससे ज़्यादा मज़ाक़ा खेज़ जिससे आपने कहा, बात है नस्वार होती तो समझ आती कि मेरे हलके से होता, CNIC होता है तो कहते तारिक फजल साहब के हलके से। मतलब चॉकलेट है, फिर तो सीधा शक स्विट्ज़रलैंड पे जाता है, स्विस चॉकलेट मशहूर है, या बेल्जियम पे जाता है, या रिसेंट टाइम में देखें दुबई की चॉकलेट ज़्यादा मशहूर हो गई है, पिस्ताशियो चॉकलेट। हाँ जी, तो वो यही फ्रांस की चॉकलेट भी बड़ी मशहूर है। फ्रांस का सिर्फ रफाल मशहूर नहीं है, मगर वो फ्रेग्रेंसेस के लिए ज़्यादा हो गया ना, तो मगर ये तो उनकी अक्ल है। बुनियादी तौर पे देखें ना, वो प्लॉट लूज कर गए हैं, और वो क्यों लूज कर गए हैं? मतलब खाली ये नहीं कि उनके होम मिनिस्टर की, अगर मोदी की भी आप जो क्लिप वायरल बहुत ज़्यादा हुआ कि वो कहते हैं कि मुझे फ़ोन आ रहे थे, 3-4 दफ़ा फ़ोन आए और मैंने फिर कॉल बैक की, मैं कहा मैं मीटिंग में मसरूफ़ था। तो वो मतलब खुद वो चीज़ बता रही है कि एक शिकस्त खुर्दा शख्स किस तरह से बिहेव करता है। बचगाना और बेवकूफ़ाना किस्म की स्टेटमेंट्स और एटीट्यूड उनका। ये क्यों हो रहा है? देखें, इसकी वजह है, देखें इंडिया जिस रोल में चला गया था वो एक डिफरेंट तरह का रोल था। देखें, इंडिया ने ओवर द पीरियड बड़ा स्ट्रेटेजिकली अपने आप को पाकिस्तान से अलहदा कर लिया था। इंडिया ग्लोबली डिस्कस हो रहा था चाइना के एज काउंटर पार्ट, कि इसने चाइना को काउंटर करना है, और इतनी बड़ी ग्रोइंग इंडिया, ठीक है ना, और राइजिंग इंडिया, शाइनिंग इंडिया के अलकाबात देख के, और वो अपने आप को एक सुपर पावर रिज्यूम कर रहा था, और इस तरह की बातें हो रही थी कि यूनाइटेड नेशन में एक परमानेंट सीट इंडिया की होनी चाहिए। तो उस स्टेज से इंडिया का
کا گرنا اور دوبارہ پاکستان کی برابری میں کھڑے ہونا, اور میں سمجھتا ہوں برابری میں بھی نہیں کھڑا. پاکستان کا جو اس وقت اسٹریٹجک جو رول ہے وہ بھی چینج ہو رہا ہے. مطلب پاکستان کی اس وقت جو جیو پالیٹکس ہے, مطلب اس طرح کا رول نظر آ رہا ہے کہ پاکستان ساؤتھ ایشیا میں اس وقت لیڈ کرنے کی پوزیشن میں ہے. مگر ہمیں خالی کیا چیز تنگ کر رہی ہے, وہ ہمارے آپس کے رفٹ ہیں, جس کی طرف نہ حکومت کی توجہ ہے, نہ ہم آپس میں بیٹھنے کی. اس پہ آگے چل کے بات کریں گے. آپ نے بڑی زبردست باتیں کی ہیں, بہت بہترین. تو انہیں ساری باتوں کے لیے 5 اگست کو ایک قومی یکجہتی ہونی چاہیے تھی نا, جو مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے دن ہے. مودی سرکار کو مزید ایکسپوز کرتے تحریک کیوں چلا رہے ہیں؟ اچھا دیکھیں, بالکل آپ نے ٹھیک پن پوائنٹ کیا. دیکھیں ہم نے جب یہ انسیڈنٹ ہوا, انڈیا نے ہرزہ سرائی کی تو پوری قوم کھڑی ہوئی. اس میں ظاہری بات ہے اگر سوشل میڈیا کا رول ہے تو پی ٹی آئی کے پلیٹ فارمز کا بھی رول ہے. کھل کے اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہوئے, ساروں نے جو ایجنڈا تھا اس کو پروپیگیٹ کیا. مگر ٹھیک اس کے بعد پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہوا, عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بند کر دی گئیں. اس کے بعد اور سختیاں بڑھیں, قید تنہائی کا سامنا کرنا پڑا. پھر دیکھیں کہ 9 مئی کی آڑ میں اب ڈسکوالیفیکیشن کا سلسلہ. تو سیاسی فیبرک سے تو دیکھیں سیاسی فیبرک سے تو آپ خود پی ٹی آئی کو پش کر رہے ہیں نا, اور جب آپ پش کرتے جا رہے ہیں آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ایک ہفتے میں جہاں 3 MNAs ڈسکوالیفائی ہوں. آج تک پاکستان کی ہسٹری میں لیڈر آف دی اپوزیشن نہیں ڈسکوالیفائی ہوا. پنجاب اسمبلی سے احمد بچر ڈسکوالیفائی ہوا, سینیٹر اعجاز چودھری. there is always a first نا. کبھی وزیر اعظم بھی نہیں گیا تھا تحریک عدم اعتماد کے ذریعے, لیکن عمران خان پھر چلے گا. مگر بات ہے موٹیوز, ریزن, یہ ساری چیزیں یہ سارے اب دیکھیں نا اس کا خمیازہ ہم اعزاز میں آ رہے ہیں, پی ٹی آئی کے اعزاز میں دیکھیں وہ آتے رہیں. دیکھیں پرسنل لیول پہ ہمارا نقصان ہوتا رہے. میں تھوڑا سا 15 سیکنڈ دوں گا. نہیں میں چاہتی کہ اس پہ تفصیل سے آگے چل کے بات کریں, لیکن آپ جواب مکمل کر لیں. دیکھیں نقصان ہوتا رہے, ذاتی لیول پہ کوئی مسئلہ نہیں آتا, مگر الٹیمیٹلی دیکھیں وہ پاکستان کے امیج پہ برا ریفلیکٹ کر رہا ہے. رائٹ. ڈاکٹر طارق الچودھری صاحب ذرا بھارت کے حوالے سے بات کرنا. کہہ رہے ہیں جی 3 لوگ پکڑے ہیں, سلمان, افغان اور جبران. ایک تو نام بھی بڑے میچ کر رہے ہیں کو انسیڈنٹلی. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ لشکر طیبہ سے ہیں, پاکستان سے ان کا تعلق ہے, ان کے پاس سے پاکستانی چاکلیٹ برآمد ہوئی ہے اور ووٹر آئی ڈی برآمد ہوئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے غریدہ, جب انسان کسی میدان میں شکست کھا جائے اور وہ شخص جو ہے باہمت بھی نہ ہو, با کردار بھی نہ ہو, اور اپنی عادات و اطوار کے حوالے سے بھی کوئی اعلیٰ روایات نہ رکھتا ہو, تو پھر ایسی الٹی سیدھی اوٹ پٹانگ گفتگو کرتا ہے کہ جس سے آپ کو اس کے بیک گراؤنڈ کا, اس کے حسب نسب کا, اس کے عادات, اطوار, کرتوت, سب کچھ کا پتہ چل جاتا ہے, جو کہ اس وقت انڈیا کا پتہ چل رہا ہے. کہ آپ کو ایک میدان میں شکست ہوئی ہے, اور وہ میدان جو ہے وہ ایسا نہیں تھا کہ ایک بند کمرے کے اندر کوئی بیٹھ کے کوئی لوڈو کھیل رہا تھا. وہ ایک ایسی جنگ تھی, ایسا مارکہ حق تھا کہ جس میں آپ کے 6 جہاز گرے. رافیل کو گرا کے 3 رافیل پاکستان نے پوری دنیا کے لیے ایک ٹیسٹ کیس بنا دیا. جس طرح آپ کے راجوڑی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پٹھان کوٹ تک آپ کے فضائی اڈوں کے اوپر اور فوجی تنصیبات پہ حملے ہوئے, 100 سے زیادہ آپ کے شہری جو ہے وہ مارے گئے. اس وقت جتنی آپ کی سپر پاورز ہیں سب کے سیٹلائٹ جو ہے وہ فضا میں گھوم رہے ہیں, کوئی چیز کسی ڈھکی چھپی نہیں ہے. اس کے بعد آپ نے رجوع کیا امریکہ کے ساتھ, پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ, انہوں نے انٹروین کیا, منت کی ہمیں بچا لو, ہمیں بچا لو, اور اس کے بعد جو ہے وہ سیز فائر ہوا. اب بجائے اس کے کہ آپ اپنی غلط پالیسی کے اوپر, جس کے تحت آپ نے یہ ایک ایڈونچر شروع کیا تھا اور پہلگام کا ایک فالس فلیگ آپریشن آپ نے شروع کیا تھا پاکستان کو مورد الزام ٹھہرانے کے لیے, بجائے اس کے کہ آپ اس میں شرمندہ ہوں, بجائے اس کے کہ آپ کی قوم ان لیڈرز کو, یہ جو مودی کی شکل میں RSS کا ایک پکا جو ہے یہ بدماشوں کا ایک ٹولہ ان پہ مسلط ہے, گنڈوں کا ایک ٹولہ ان پہ مسلط ہے, جو انڈیا کے اوپر کسی بھی دوسرے مذہب کا وجود برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور جو انڈیا کی ڈس انٹیگریشن کی بنیاد رکھ چکا ہے. جب آپ اپنے آپ کو سیکولر کہتے تھے اور اس بنیاد کے اوپر آپ کی حکومتیں چلتی تھیں اور آپ نے ہر مذہب کو وہاں سپیس دینے کی بات کی تھی, تو ایک ہم آنگی تھی انڈیا کے اندر. جیسے مذہبی حوالے سے پاکستان میں ہم آنگی ہے, پاکستان کے ہر شہر میں, ہر ضلع میں تقریباً آپ کے زندگی کے مختلف جو مذاہب ہیں ان سے تعلق رکھنے والے افراد ہیں, ہمارے پڑوسی ہیں, ہمارے اہل والے محلوں میں رہتے ہیں. اسلام آباد میں ہزاروں کے حساب سے کرسچن میرے ووٹر ہیں, جو 2002 سے میں الیکشن لڑ رہا ہوں, 2008 میں پہلی دفعہ یہاں سے جیتا ہوں, تو الحمدللہ میں ووٹ کرتے ہیں, ہندو برادری ہے, سارے سکھ ہیں. بالکل درست. تو یہ ایک پہلے پکچر انڈیا کی تھی, بس مکمل کر رہا ہوں. تو ان کے اندر یونیفائڈ ایک انڈیا آپ کو نظر آتا تھا, اکھنڈ بھارت آپ کو نظر آتا تھا. لیکن اب جب سوائے ہندوؤں کے آپ کسی اور کا وجود نہیں برداشت کر رہے,
अखंड वाली बात खत्म हो गई है, अब तो टूट फूट प्राखंड बन चुकी है, और प्राखंड। इंडिया की डिसइंटीग्रेशन की बुनियाद इस मोदी टोले ने रखी है। दुरुस्त। और आखिरी बात जो दोबारा उस तरफ जो आपने कहा ना, हाँ। ये अपनी खफत को छुपा रहे हैं, खफत को मिटाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पूरी दुनिया बता रही है। अभी ट्रम्प साहब ने 2 दफा कहा है कि इस जंग में तैयारे गिरे हैं, जी, तो पूरी दुनिया को पता है कि 2 से पाकिस्तान ज्यादा की दफा फतह कह हुई चुके है। हैं जी और वो बिल्कुल, बार बार कहते हैं, वो बार बार मोदी सरकार के जो है जख्मों पर नमक छिड़कते हैं कि मैंने सीज फायर करवाया है, मैंने जंग बंदी करवाई है। और यही सवाल आज लोकसभा में हुए। लेकिन मेरा एक और सवाल बहुत अहम है, आप दोनों से होगा, लेकिन तारिक साहब पहले आप उसका जवाब दें कि ये जो अमित शाह ने आज प्रेजेंट किया है, एक बहुत हिलेरियस एंड मजे का खेज बचकाना किस्म का एक ग्राउंड उन्होंने बिल्ड किया अपने पार्लियामेंट के अंदर, इसको दुनिया बाय नहीं करेगी। बिकॉज दुनिया को पता है कि चॉकलेट किसी के पास मिले, वोटर आईडी किसी के पास मिले, तो भारत के इस क्लेम को भी कि जी दहशतगर्द पाकिस्तान से आए थे, सबूत ये है, इस सबूत को दुनिया बाय नहीं करेगी। दुनिया बिल्कुल भी बाय नहीं करेगी। और जो दुनिया है वो हर चीज़ को, दुनिया में पेश आने वाले जितने भी वाक़यात होते हैं उनको अपने एंगल से और अपनी स्ट्रेटजी से और अपनी मालूमात की बुनियाद पे या मानती है या रिजेक्ट करती है। ठीक, ये जो ऊट पटांग स्टेटमेंट्स इंडिया दे रहा है, ये जग हंसाई का सबब तो बन सकती है, दुरुस्त, रुसवाई का सबब तो उनके लिए बन सकते हैं, लेकिन उन्हें जो रुसवाई हुई है उस पर मरहम पट्टी का काम ये नहीं कर सकते, दुरुस्त, जो वो कोशिश कर रहा है। बिल्कुल सही। तो मज़ीद अपने आप को एक्सपोज कर रहा है। और उसके साथ साथ मैं ये भी अर्ज़ करूँगा कि इस मार्का हक में, इस जंग में जो अल्लाह ताला की ज़ात ने आपको मीडिया के फ्रंट के ऊपर फतह दी, सफारती फ्रंट के ऊपर आपको फतह दी, इस रीजन में आपको एक रीजनल पीस स्टेबलाइज़र का नाम आपको दिया दुनिया में, उस तमाम में इंडिया मज़ीद हमारे मौक़िफ़ को मजबूत कर रहा है और अपना जो उसका एक मकरू चेहरा है उसे मज़ीद बेनकाब कर रहा है। इस तरह की जो है ये मज़ाक़खेज़ स्टेटमेंट्स देके। बहुत बेहतरीन बात। यही सवाल आपसे बैरिस्टर माहिर नाइस साहब के लश्कर तैयबा इसका बार बार नाम लेके भारत अपने आप को विक्टिम, मजलूम साबित करने की नाकाम कोशिश कर रहा है। लेकिन लश्कर तैयबा वाला जो चूरन है भारत का, वो भी अब दुनिया नहीं तस्लीम करती, बिकॉज दुनिया जान चुकी है कि पाकिस्तान का दहशतगर्दी के खिलाफ या करदम तंजीमों के खिलाफ स्टैंड फैटफ हम लोगों ने उसको पास किया। दूसरी तरफ अमेरिका भारत के साथ बड़े ज़बरदस्त मुआहदे भी कर रहा है। तो दैट मीन्स कि दुनिया अभी भी, खासतौर पर सुपर पावर अमेरिका, अभी भी भारत के इस मौक़िफ़ को तस्लीम नहीं करेंगे। देखिए बिल्कुल, देखिए जितनी बड़ी लॉबी भारत की थी और उसी पे उनका नाज था कि हमारी रूट्स हैं, हमारे लिहाज से वो हमारे डिप्लोमेटिक फ्रंट पे सपोर्ट करेंगे, वो सपोर्ट नहीं बाय कर सके फॉर ऑब्वियस रीज़न, क्योंकि वो गलत स्टांस पे थे और उनका वो स्टांस किसी ने बाय नहीं किया। मगर देखें वो तो उनके एंड पे था। मगर देखें अब हमने क्या करना है, हम तो अपनी एक पोजीशन हमने चले दुनिया के सामने बना ली, मगर खाली देखें रीजनल पीस स्टेबलाइज़र होने के नाते अगर हम क्लेम कर रहे हैं कि हमने क्या अपनी मईशत को अपने पैरों पे नहीं खड़ा करना। अमेरिका आज भी अगर उनके साथ मुआहदे कर रहा है तो हमारे पास वो अपॉर्चुनिटीज़ किधर हैं? क्या हमारी जो 25 करोड़ की पॉपुलेशन है और मोस्टली यूथ है, क्या वो नहीं डिलीवर कर सकती उन फ्रंट्स पे? हमारे है ना फॉरेन मिनिस्टर इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं, फाइनेंस मिनिस्टर गालिबन जा रहे हैं अमेरिका मुआहदे वगैरह करने के लिए। मुआहदों को अमली जामा भी तो पहनाना है ना। बुनियादी तौर पे हो क्या रहा है, आप अपनी इलेक्ट्रिसिटी की कंजम्पशन उठा के देख लें, इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन कितने % नीचे आके गिर गई है। देखें जब लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग कॉन्ट्रैक्ट कर जाए, आपने क्या चीज़ इस वक्त दुनिया को देनी है, वो देने की पोजीशन में आप कब आएंगे? जब आप इंडस्ट्रियलाइजेशन का माहौल बहाल करेंगे। उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी 2-3 चीज़ें हैं। देखें एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है जो कि अभी किसी न्यूट्रल बंदे से पूछने नहीं है, वो वाज़े तौर पे एब्सेंट है। सेकेंडली इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए जो माहौल देना है, देखें आज आप कब से नारा लगा रहे हैं कि जी हम इन्फ्लेशन को 34% से नीचे ले आए, मगर आज भी बेस रेट आप 12% से नीचे नहीं ले जा पा रहे। वो कौन से मुहर्रिकात हैं? फिर देखें आपकी करेंसी, आपको हर 4 महीने बाद लाले पड़ जाते हैं, आपको अपनी करेंसी की तरफ तवज्जो देनी पड़ती है कि जी डॉलर मार्केट में होल्ड होने लग जाता है या जो मर्जी हो, मतलब आपकी करेंसी अचानक ऊपर की तरफ स्लाइड करने लग जाती है, जिसकी वजह से कोई बंदा इधर इन्वेस्ट नहीं करता। स्टॉक मार्केट की पोजीशन उठा के देख लें, जा ऊपर रही है, मगर जो फॉरेन इन्वेस्टर था, ठीक है, वो पिछले चंद माह में $150 मिलियन आपकी मार्केट से निकाल के ले गया, डाउन जा रही है, वो जा रही है। फिर देखें शेल हो गई, बड़ी कंपनीज हो गई, ये क्यों एग्जिट कर रही हैं? देखें हम स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की तरफ सोच ही नहीं रहे। हम सोच क्या रहे हैं, हम ऐसी कानून साजी कर रहे हैं कि जिसके जरिए खाली नैरो डाउन कर रहे हैं अपने हरीफों को, मगर
इन्वेस्टर के लिए हम कुछ नहीं कर रहे। लेकिन ये सारी बातें जो आपने बताई हैं, अपोजिशन हमेशा गाइडेंस प्रोवाइड करती है हुकूमत को, तो आप लोग अगर रहेंगे ही नहीं कौमी असम्बली में और सेनेट में, ना अहल पे ना अहल होते चले जाएंगे, तो अपोजिशन कौन करेगा फिर? अब तो अलीमा आपा ने भी कह दिया कि जी पीटीआई कर ही नहीं रही अपोजिशन। देखें, हम खुशी से नाअहल तो नहीं हो रहे ना। देखें, हमें किस चीज़ की सज़ा मिल रही है? हमें इस चीज़ की सज़ा मिल रही है कि हमने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। अगर हम उस मैजिक सीट पे बैठे होते तो हम मुराद रास की तरह आज महफूज होते, ठीक है ना, फिरदौस आशिक अवान की तरह महफूज होते 100%। देखें ना, इन्होंने कितने आपके सिंपल एक एग्जांपल देखें, वो तो केसेस चल रहे हैं ना, जो अगर आप फैसलाबाद वाला केस इस हफ्ते डिसाइड हो जाता है तो मैं समझता हूँ कि 2-3 MNAs एटलीस्ट उसमें हिट में आ जाएंगे 100%। उमर अयूब भी नाअहल होने जा रहे हैं, उन पे तो चल रहा है। ने भी कह दिया। नहीं, उमर अयूब साहब पे चल रहा है ट्रायल, वहाँ ज़ताज गुल साहिबा पे चल रहा है, वहाँ हमारे एक राय हैदर खलल साहब MNA उन पे चल रहा है, राय हसन नवाज साहब पे चल रहा है, मतलब इस तरह के 4-5 नाम हैं जिन पे चल रहा है। सेनेटर्स हैं और दूसरे हैं, और इसके पीछे इन नाअहलियों के पीछे हुकूमत है। देखें हुकूमत अब खुद तस्लीम कर दी है कि हाइब्रिड प्लस निज़ाम है, तो हुकूमत प्लस हाइब्रिड प्लस निज़ाम बड़ा एक्टिवली इसको परसू कर रहा है। मगर देखें फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क किस लिए नहीं पड़ता? देखें, इन्होंने भी 17 सीटों के साथ अपोजिशन की थी ना, तो हमें अगर 90 से कितना नीचे ले जाएंगे, 90 से हमें डिस्क्वालीफाई करते करते जो है ना 30 पे भी ले जाए। अगर आपकी 17 सीटें होंगी क्या फ़र्क पड़ेगा? तो फिर आपको ताना मिलेगा कि 17 सीटों वाली अपोजिशन है। लोग वो नहीं बाय करेंगे, लोग 8 फरवरी वाला रिजल्ट मानते हैं। तारिक साहब, इस पर रिकमेंड कीजिएगा। ये जो नाअहलियाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चल रही हैं, वो कहते हैं जी आप लोग इसके पीछे हैं और आप जो हाइब्रिड निज़ाम के कंधों पे सवार हैं वो इसके पीछे है। देखिए, नाअहलियाँ जब होती हैं तो उसके पीछे कोई नाअहली होती है और वो इसलिए होती है कि उसके पीछे नाअहल लोग इन्हें मशवरा दे रहे होते हैं, नाअहल इनकी पॉलिसी होती है, नाअहल तरीके से ये उसे कंडक्ट करते हैं और वो नाअहली फिर इनसे छुपाई भी नहीं जाती। तो जब इतनी नाअहलियाँ हों तो कोई ना कोई तो नाअहल होगा। ये सारा वो रवैया है जो आपको पंजाब असम्बली में देखने में आया है अनफॉर्चुनेटली। वो रवैया यहाँ पे मरकज़ है, मरकज़ का दिल बड़ा होता है। फेडरल गवर्नमेंट ने बड़े दिल का मुजाहरा किया, कल्बी वसत का मुजाहरा किया, और यहाँ पे भी इन्होंने, अगर हमने फ़िज़िकल वॉल MNAs की बना के अपने फाइनेंस मिनिस्टर के सामने रोका ना होता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs ने बजट पेश करते हुए हमारे फाइनेंस मिनिस्टर के ऊपर फिजिकल हमला करके उन्हें उठा के ले जाना था। जो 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 वीडियो मौजूद है, आप बताएं, आप उस वक्त मौजूद थे। ये थोड़ा सा पीछे कमजोर फाइनेंस मिनिस्टर है। ये उस पूरी खेल में सेंटर फॉरवर्ड नहीं थे। फाइनेंस मिनिस्टर साहब को डरा रहे हैं, वो सियासी नहीं है। ये वो बजट पेश कर चुका है, अहम जुमला है। वो अब अगले साल आएंगे बजट पेश करने। ये वो काम नहीं करते। नहीं, मीन टाइम आएंगे, लेकिन बजट तो जाहिर है फिर रोज आना पड़ता है। गहरी स्टेटमेंट दे रहे हैं आप। तो ये है कि जब इन्होंने वो हमला किया तो इन जैसे लोग जो हैं ये ज़रा पीछे थे, यानी उस पे थे, वो फुल बैक नहीं होता वहाँ पे, इनके सेंटर फॉरवर्ड और जो इनके अटैकर्स थे वो लोग आगे थे, उन्हें हमने रोका है फिजिकल वॉल बना के। लेकिन हमने कहा कि फेडरल गवर्नमेंट है, चूँकि ज़ाहिर वफाक ज़रा बड़े ज़हन और बड़ी सोच का होना भी चाहिए, हमने एक्शन नहीं लिया। यकीन करें कि उस दिन, दावे से कहता हूँ, भाई उमैर को पता है कि उस दिन स्पीकर साहब ने नॉमिनेट कर लिए थे कि फ़लाँ लोग जो हैं उनकी रुकनीत मअतल होगी। उस सेशन की हद तक मैं रुकनीत इलेक्शन कमीशन की बात नहीं कर रहा, वहाँ मअतल होगी। लेकिन फिर बैठे, फिर सब ने कहा नहीं जी मामला अच्छे तरीके से चलाने चाहिए, वो हमने फैसला वापस ले लिया। पंजाब में उन्होंने फैसला वापस नहीं लिया। तो मेरा कहने का मकसद ये है, चले मैं इसमें लंबी बात नहीं करता। अब तो अपोजिशन लीडर कौमी असेंबली में उनको नाअहल करने की बात हो रही है, तो गलियां हो जान सुंजियां ते विच मिर्जा यार फिर नाअहल करने की बात हो रही है उन्हें। रेफरेंस एक तो स्पीकर साहब ने नहीं, रेफरेंस इलेक्शन कमीशन ने तो नहीं भेजा। अब अपना इलेक्शन कमीशन को स्पीकर किस जमात स्पीकर ने किस बात पे भेजा? स्पीकर साहब बताएं ने खुद भेजा है, इधर से एप्लीकेशन आई है और आगे भेज दी है कि जी डिफरेंट दरखास्त कोई अगर गई है तो अयूब को बुलाया ही नहीं है कि अगर आप कह रहे हैं ना कि ऐसे डिक्लेरेशन में कोई मसला है तो वो सुनने का क्या हक नहीं है? कंडेम अनहर्ड होना चाहिए। मैं ब्रेक पर जाऊं जरा। बात ये है कि अपोजिशन लीडर को नाअहल होना चाहिए। वो क्यों नहीं हो सकता कि जब एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर जो है वो नाअहल हो सकता है अपने बेटे से तनख्वाह ना लेने पे, तो यहाँ हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? अब डिपेंड करता है कि उन्होंने क्या किया हुआ है अपोजिशन लीडर। बड़ा जबरदस्त आपने स्टेटमेंट दिया, इस पे जरा एक ब्रेक के बाद उसको इतना ही रहने दें आप। नहीं, इस पे तफसील से बात करेंगे जरा ब्रेक के बाद। बैरिस्टर उमैर साहब भी कुछ कमेंट करना चाहेंगे? लेट्स टेक अ शॉर्ट एंड देन कम बैक टू यू।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में मौजूद हैं डॉक्टर तारिक चौधरी साहब और बैरिस्टर उमैर न्याई साहब। उमैर न्याई साहब, एक तो अपोजिशन के नंबर घटते घटते जितने भी घट जाएं, जितने भी रह जाएं, एक दो भी आप रह जाएं, लेकिन हुकूमत के गवर्नेंस के मामलात या बैड गवर्नेंस के मामलात उतने ही बढ़ते चले जा रहे हैं। आप चीनी का मसला ले लें, आज PAC पब्लिक अकाउंट्स कमेटी आपके पास, उसकी चेयरमैनशिप है PTI के पास, वहाँ पर भी यही सवाल हुआ। तो चीनी के मामले पे, पेट्रोल के मामले पे, मईशत पर आपने यहाँ तो बात की, लेकिन बाकी मामलात पे अपोजिशन बिल्कुल नापैद है। नहीं, देखिए अपोजिशन इन चीज़ों पे बात करती है। अगर आप हमारी बजट स्पीचेस उठा के देख रहे हैं, हमने तो बजट के वक्त इस चीज़ को हाईलाइट किया था। देखिए ना, चीनी पे आपने खुद कितनी डिटेल, हमारे दौर में आपने प्रोग्राम किया था, आपको याद होगा, आप यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन पे गई थी, ठीक है। आपने उस वक्त के हमारे वो जो यूटिलिटी स्टोर वाले को था, नाको चने चबवाए थे कि क्यों 68 की चीनी बिक रही है, हालांकि भाई रिजर्व जो हुकूमती रेट है इससे भी नीचे है, मगर देखें किधर 68 और आज 200 से भी ऊपर चला गया। और हो क्या रहा है, एक चीज़ मैं एडअप कर दूं, और इस हुकूमत में भी जब से चीनी का बहरान आया है, मैं मुसलसल इस हुकूमत से सवालात कर रही हूँ। आज भी आपके सामने ये सवाल होंगे, सख्त और कड़े सवाल। मगर देखें होता क्या है कि स्पेयर किसी को नहीं किया जाता है हुकूमत में। 1 रुपया चीनी बढ़ती है तो मिल ओनर को 2 अरब रुपए का फायदा है। 1 रुपया चीनी बढ़ने से पे 2 अरब का फायदा है। ऐसे तो नहीं, आज एस्टिमेट आ रहे कि जो 400 मिलियन की चीनी एक्सपोर्ट हुई है उसमें 300 अरब रुपए का मुनाफा कमाया है। अब वो कौन लोग हैं, ना हम उनका नाम लेते हैं, ना हम उनके पीछे जाते हैं। देखें एक्सपोर्ट होती है, देखें सरप्लस चीज़ हो ज़रूर एक्सपोर्ट हो, मगर जब आप किसी को फेवर देने के लिए एक्सपोर्ट करें, एक्सपोर्ट हो किस तरह से रही है कि आप उन्हें क्या दे रहे हैं फैसिलिटी, कि आपको GST की भी माफ़ी है, आप उनसे 18% GST भी नहीं ले रहे, आप हुकूमत का नुकसान कर रहे, जो विद होल्डिंग इनकम टैक्स चढ़ना है वो भी आप उसकी छूट दे रहे, आप कस्टम ड्यूटीज की अकाउंटेबिलिटी कौन करेगा फिर? देखें हुकूमती अकाउंटेबिलिटी करने वाले वॉच डॉग्स ही जब आपने टूथलेस कर दी हो, जब नैब अपना काम ही ना कर सके, दूसरे इदारे कर ना सके, उन्हें खाली आपने रखा हो PTI को विक्टिमाइज करने के लिए, 8 फरवरी का जो मैंडेट चोरी हुआ है उस पर PTI सवाल ना उठाए उसके लिए रखा हुआ, तो ये नहीं चलता। देखें ताली आपने बजानी है ना, आप दूसरा भी तो काम करें ना साथ साथ। देखें वीट का स्कैंडल हुआ, आपने उन्हीं सारे बंदों को उठा के सेनेटर्स भी बनवा दिया। आपने उनसे पूछा कि यार आपने 1 अरब की गंदम मंगा के हमारा आने वाला वक्त ख़राब कर दिया। ये तो इमरान खान को गिला देते हैं ना, इमरान खान की तो हुकूमत को गए हुए 3 साल से भी ज़्यादा हो गए। इंटरिम गवर्नमेंट ने क्या किया, किसान की जेबों से 2200 अरब रुपया खाली वीट की सूरत में ले गए। उसके अलावा जितनी कैश क्रॉप्स उठा लें उनकी कीमत ही नहीं है। मैं 3 दिन पहले एक काश्तकार के साथ बैठा हुआ था पोटैटो के, इस वक्त वो कहते हैं जुलाई में उनके पोटैटो के कोल्ड स्टोरेज में पड़े होते हैं, निकल जाते हैं। क्यों नहीं निकल रहे? आपका अफगान ट्रांजिट ट्रेड ही बंद है, सेंट्रल एशिया रशिया तक आपका जाता ही आलू इधर से है। देखें उस तक किसी का फोकस ही नहीं, ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स इतनी हैं, आप मकई इस साल बाहर नहीं भेज सके, कोई उस चीज़ पे सोचता ही नहीं। आप कॉटन मंगवाना अमेरिका से तो पसंद करते हैं, मगर अपने काश्तकार को आप रेट देना पसंद नहीं करते। दिस ऑल बॉयल्स डाउन टू द फाइनेंस मिनिस्टर। अगर आप कोई सियासी बंदा नहीं रखेंगे फाइनेंस मिनिस्टर जिसकी अकाउंटेबिलिटी हो सके, तो ये सारे का सारा ये सारा होगा झगड़ा। देखें फाइनेंस मिनिस्टर तो ऐसे रखें जो इनके बंदों को झाड़ते हैं, तो बात है पॉलिसी क्या बनेगी। तारिक साहब किसको झाड़ा फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने, ये जरा एक बता दें। लेकिन ये संजीदा सवाल है, एक संजीदा सवाल है। चीनी के मामले पे अपोजिशन जब भी बोलती है आप इनको चुप करवा देते हैं। मिफ्ता इस्माइल ने भी अब कह दिया कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, और बराह रास्त उन्होंने इल्जाम लगाया है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पर। और मिफ्ता इस्माइल आपको गालिबन अदालत जाने का चैलेंज भी दे रहे हैं। देखिए 2 बातें, मैं दोनों को अलग अलग आपको जवाब दूंगा। सबसे पहली बात तो ये है कि चीनी के हवाले से जो रिफॉर्म्स मौजूदा गवर्नमेंट में, और चीनी की ज़ख़ीरा अंदोज़ी, मिल मालकान की काश्तकार के इस्तेहसाल को रोकने के लिए, ज़ख़ीरा अंदाज़ी को रोकने के लिए, कीमतों को कंट्रोल करने के लिए, और इस सारे सिस्टम के अंदर एक बैलेंस कायम करने के लिए जो रिफॉर्म्स हमारे दौर में हुई हैं, शहबाज शरीफ साहब के दौर में हुई हैं, ये किसी भी दौर में नहीं हुई। ये तो पहली बात है। सर, कौन दूसरी बात ये है, बता दें, मैं आता हूँ। दूसरी बात ये है कि इसमें सबसे ज़्यादा रिफॉर्म जो हुई हैं वो आपकी FBR में हुई हैं। सेल्स टैक्स में इजाफा हुआ है, जो आपकी FBR की FED है उसमें इजाफा हुआ। आपको मैं फैक्ट्स एंड फिगर्स दूंगा, लेकिन इन रिफॉर्म्स के साथ साथ मैं एक बात करके फिर थोड़ा आगे जाऊंगा जी। वो ये है कि ये पुराना जो सिस्टम है ना, जिसमें आपकी ज़राअत भी आ जाती है, इसमें बाकी सारी क्रॉप्स आ जाती हैं, इसके अंदर एक कम्प्रीहेंसिव पॉलिसी जो गवर्नमेंट ने दी है और इस पर मुसलसल काम हो रहा है, वो लेके आ रहे हैं ताकि
تمام ان کمیوں اور کوتاہیوں کو دور کیا جا سکے جو اس سسٹم کے اندر سالہ سال سے موجود ہیں. کوئی ایک دن کا کام ہے نہیں. ہر جگہ کے اوپر آپ کو نظر آتا ہے جناب کہ ایک بیریئر کے اوپر کچھ ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو اپنے ذاتی مفاد کے لیے استحصال کر رہے ہیں, فارمر کا کر رہے ہیں, عام آدمی کا کر رہے ہیں, غریب آدمی کی جیب کا کر رہے ہیں. تو یہ ایک سارا سسٹم جو ہے یہ بڑے طریقے کے ساتھ اس کو لے کے چلنا ہے اور چل رہے ہیں. جو آپ نے بات کی کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی مفتاح اسماعیل صاحب کی, جو انہوں نے الزام لگایا کہ پرائم منسٹر صاحب کی اپنی ملے ہیں, گزارش یہ ہے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب اس ایشو کے اوپر جو بے نظیر نشو و نما پروگرام ہے اس پہ جو سوال اٹھایا گیا اس پہ جس طرح انہوں نے ریئیکٹ کیا کم از کم وہ میری سمجھ سے باہر ہے. اب ٹوٹل ہوا یہ ہے کسی نے ان پہ الزام نہیں لگایا. جی نہیں تو آپ سینٹ میں یہی تو بتا رہے تھے. میں آپ کو عرض کرتا ہوں نا کہ ہوا یہ ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب کے دور کے حوالے سے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے نشو و نما پروگرام کے حوالے سے جو پریگننٹ اینڈ لیکٹیٹنگ مدرز کے لیے نا, حاملہ خواتین کے لیے, وہ پورے پاکستان کے خاص طور پہ نوائی علاقوں میں غذائی قلت کو دور کرنے کے لیے وہ پروگرام جو ہے وہ جاری ہوا. اس میں کوئی شک نہیں کہ مفتاح صاحب کے وزیر خزانہ بننے سے پہلے یہ پروگرام جاری ہوا. اب اس کے بعد جب آپ وہی بات کر رہے ہیں جو مفتاح اسماعیل کر رہے ہیں, سوال یہ سینٹ میں اٹھایا گیا کہ مفتاح اسماعیل نے اپنے دور میں جب وزیر خزانہ تھے اس میں کتنا اضافہ کیا اور یہ پروڈکٹ کس انڈسٹری سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام خرید رہی تھی, یہ سوال تھا. اس کا تحریری جواب آیا ہے متعلقہ وزارت کی طرف سے جو بطور پارلیمانی وزیر میں نے وہاں پہ پریزنٹ کیا اور ریٹن شکل میں جواب جمع بھی کرایا. اب وہ کیا تھا کہ جب مفتاح اسماعیل صاحب وزیر خزانہ تھے تو اس پیریڈ میں جو بجٹ پیش ہوا وہ تھا 2022 ٹو 2023. اب اس میں رقم جو مخصوص تھی وہ 4 ارب تھی اور مفتاح صاحب نے وہ رقم بڑھا کے کر دی 21.5 ارب اس دور میں. اب 2 سوال اس میں جو ہے نا وہ جنریٹ ہوتے ہیں, اونلی 2 کوشچنز. پہلے یہ کہ چونکہ اس میں مفتاح صاحب کو پتا تھا کہ یہ جو نشو و نما پروگرام ہے, یہ جو پروڈکٹ لے رہا ہے, وہ ساشے لے رہا ہے, یہ میری انڈسٹری سے لے رہا ہے, اسماعیل انڈسٹری سے پہلے سے لے رہا تھا. جب وہ وزیر خزانہ بنے تو کانٹریکٹ میں تھے. ٹھیک, اب انہیں پتا تھا کہ یہ 21 ارب روپیہ میری انڈسٹری کو جائے گا. یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ تھا. کیا انہوں نے کیبنٹ سے اپروول لی یا پرائم منسٹر سے اپروول لی یا نہیں لی, یہ ایک کوشچن ہے. دوسرا دوسرا کیبنٹ کے منٹس میں مجھے کہیں نہیں ملا کہ لی ہے انہوں نے. اچھا, کیبنٹ کے انہوں نے کیبنٹ کانفیڈنس میں لیا یا پرائم منسٹر سے پوچھا. اب ذرا سنیں نا, ایک اور شیک میں پڑھوں گا شہباز شریف صاحب. دوسری بات میں کہہ رہا ہوں کہ میرے علم میں یہ بات ابھی تک نہیں آئی جو میں نے معلومات لی ہیں کہ ان سے پرمیشن لی تھی یا پرائم منسٹر کے نوٹس میں تھا, نہیں تھا نوٹس میں. اب ایک اور بات کہ پھر یہ بھی دیکھا جائے گا کہ جو انہیں ملا ٹینڈر یا جو انہیں کانٹریکٹ ملا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا, یہ چل رہا تھا وایا ورلڈ فوڈ پروگرام. اس میں کیا پاکستان کے جو مروجہ قوانین ہیں ٹینڈر کے یا بڈنگ کے وہ فالو ہوئے نہیں ہوئے, انٹرنیشنل تھا ٹینڈر کیا تھا یہ. لیکن ایک جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات ہے وہ ذرا میں آپ کو ایک بریک لے لوں. میرا خیال ہے بس یہ آخری ہے, یہ کر لیں. کوئی نہیں, بس میرا خیال ہے بس میں زیادہ 1 منٹ لوں گا. ہمارا جو ہے نا یہ فائنینس کے حوالے سے رولز ہیں کہ جنرل فائنینس رولز آف دی سینٹرل گورنمنٹ. اس کا صرف ایک لائن میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں جو میں نے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات کی کہ نو اتھارٹی شوڈ ایکسرسائز اٹس پاور آف سینکشننگ ایکسپینڈیچر ٹو پاس اینی آرڈر وچ ول بی ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ٹو اٹس اون ایڈوانٹیج. آپ آرڈر پاس نہیں کر سکتے ایز گورنمنٹ آفیسر, ریپرزینٹیٹیو, منسٹر جو آپ کے اپنے فائدے میں جا رہا ہو. یہ میں آپ کے سامنے لا پڑا ہے. یہ تھا کانفلکٹ آف انٹرسٹ جو جواب سینٹ میں آیا. اور آخری بات جو انہوں نے کہا جی پرائم منسٹر صاحب کے جو اس پہ ذرا بریک کے بعد جواب دے دیں. بس یہ ختم ہے, کنٹینیوشن میں جا رہا ہے نا, کافی دیر سے جو کہ ڈیو ہے, مطلب کنٹینیوشن میں ہے نا. تو پرائم منسٹر صاحب کی جو انہوں نے کہا کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, ان کی اپنی شوگر ملے. گزارش یہ ہے کہ پرائم منسٹر کی اپنی نہیں ہے, بیٹوں کی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر کی فیملی کی ہیں, مان لیا براہ راست بیٹوں کی ہے نا, براہ راست بیٹوں کی ہیں, مان لیا. کیا وہ گورنمنٹ کے کسی ادارے کو سپلائی کر رہی ہیں؟ گورنمنٹ آف پاکستان خرید رہی ہے, کوئی یوٹیلیٹی اسٹور خرید رہا ہے اس کو دے رہے ہیں؟ نہیں, وہ پرائیویٹ مارکیٹ میں بزنس کر رہے ہیں. جب چینی میں سارے لیکن وزیر اعظم کے صاحبزادے ہوں, وزیر اعظم کے صاحبزادے ہوں تو فرق نہیں پڑتا. صاحبزادے اگر پاکستان سے باہر ہوں تو اگر پرائم منسٹر کے صاحبزادے پاکستان سے باہر کاروبار کریں تو مصیبت, پاکستان میں کریں تو مصیبت. بھائی وہ جائز طریقے سے اپنا بزنس کر رہے ہیں, اوپن مارکیٹ میں کر رہے ہیں, ان کا گورنمنٹ کے ساتھ کوئی سروکار نہیں ہے. مفتاح اسماعیل کا کہنا یہ ہے کہ جو الزام آپ اس پہ لگا رہے ہیں کہ اگر وہ وزیر خزانہ ہونے سے پہلے بزنس کر رہے تھے اور اس طرح سے کچھ ہوا تو وہی میں کہتا ہوں وہ پوری دنیا میں بزنس کریں, لیکن بطور وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب نے جو وہ رقم بڑھائی ہے 4 ارب سے 21 ارب کی ہے,
اس پہ سوالیہ تو کوئی نشان اٹھا ہے۔ اکاؤنٹیبلٹی جو آپ نے سینٹ میں جواب دیا، کیا مفتاح اسماعیل نے اگر اس وقت کانفلکٹ آف انٹرسٹ کو اس معاملے کو مس یوز کیا تو عدالت لے کے جائیں ان کو آپ، یا اس معاملے پہ جو وزیر اعظم پہ الزام ہے اس پہ عدالت لے جائیں؟ ابھی وہ جو کوشچن تھا اس کا جواب سینٹ میں دیا گیا ہے، ٹھیک، تحریری شکل میں دیا گیا ہے، ٹھیک، وہ جواب ابھی سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کو ریفر ہوا ہے۔ اب وہ سینٹ کا پریروگیٹو ہے اور اس کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا پریروگیٹو ہے کہ وہ کیا کرتی ہے۔ لیکن آپ نے کہا کہ اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف یا کابینہ سے منظوری آپ کے کم از کم علم میں نہیں ہے، تو یہ تو بہت بڑا کرائم ہے اور سر۔ یہ بات اگر ایسا ہوتا ہے ابھی پروب ہوگی، اسٹینڈنگ کمیٹی کرے گی، میں وقت سے پہلے کوئی وہ الزام نہیں لگانا لیکن آپ چاہتا کہہ رہے ہیں کہ آپ کے علم میں نہیں ہے، کم از کم ہو سکتا ہے کہ میں وقت سے پہلے کوئی الزام نہیں لگاؤں گا، اس کو آپ اسٹینڈنگ کمیٹی پروب کرے گی۔ اس پہ کلیریفیکیشن دے دیں کہ ہم نے مفتاح اسماعیل کو کہا تھا، ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ اس معاملے پہ پروگرام میں آ جائیں، انہوں نے کہا کہ میں اویلیبل نہیں ہوں فی الحال، اس پہ آپ کا کمنٹ کچھ؟ دیکھیں بات ہے کہ کاروباری یہ ہے چینی کا گھپلہ سارا۔ دیکھیں کاروباری شخصیات سیاست پاکستان میں کر کیوں رہی ہیں؟ دیکھیں اولیگوپلیز آپریٹ کر رہی ہیں، ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ بات ہے بزنس مین اگر سیاست بھی کرے گا تو عام عوام کا انٹرسٹ کون ٹیک کیئر کرے اور گا؟ آج پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے مانگی ہیں تفصیلات کہ جو برآمد کنندگان ہیں خالی کارٹل چینی ان کے میں نام نہیں دیں۔ ہے، چینی کی بات خالی کریں، برآمد کارٹل کنندگان چینی میں نہیں ہے، سیمنٹ میں بھی میں ہے۔ صرف ایک فگر دے دوں چینی کا، جو آپ بات کر رہے ہیں۔ اب جب آپ بات کر رہے ہیں ریفارمز کون کون سی ہوئی ہیں، میں صرف ایک ٹیکس آپ کو پڑھ دیتا ہوں کہ ہمارے دور میں ہیونگ سیڈ دیٹ کہ پرائم منسٹر کی اپنی فیملی یعنی بیٹوں کی ان کی ملز ہیں، سیلز ٹیکس جو ہے نا 85.3 ارب روپیہ دسمبر ٹو جون 2025، یہ ریکارڈ اضافہ ہے جو سیلز ٹیکس میں اضافہ ہوا ہے چینی کے، ٹھیک ہے، چینی میں۔ پی ایس سی میں تو لاسٹ ایئر آج جو ہے نا اس کے 65 بلین تھا، پی ایس سی میں آج اس کے اپوزٹ گئی ہیں فگرز۔ 73.1 بلین۔ اور اس کے علاوہ ایک اور بات سر پی ایس سی میں ریکارڈ کہ کیوں نہیں جا پرائم رہا منسٹر کے بچوں کا ڈیری بزنس بھی ہے، ہماری گورنمنٹ وہ پہلی ہے جس نے ڈیری بزنس میں ٹیکس لگایا ہے۔ اور بھی بہت سے بزنس ہے۔ پرائم منسٹر شہباز شریف نے ڈیری بزنس پہ ٹیکس لگایا ہے پچھلے سال، اور تمام مخالفت کر رہے تھے انکلوڈنگ مفتاح اسماعیل اپنے دور میں کہ نہ کریں، لیکن پرائم منسٹر نے لگایا۔ دیکھیں اور بھی بہت سے بزنس ہیں، آہستہ آہستہ سب کھلیں گے۔ ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم آپریٹو ہو تو یہ تو کتنے بلین روپیز کا ریکوری بنے گی اس کی بیسس پہ۔ سر یہ ہے اصل اپوزیشن جو آپ لوگ نہیں کر رہے، نہیں کریں گے اماؤنٹس، یہ خالی بے معنی ہوگی۔ دینے سے فرصت ملے تو یہ کریں دیکھیں اس چیز پہ ہم وہ آپ کو انوائٹ کر رہے ہیں، ادھر ہی لگے ہوئے وہ آپ کو انوائٹ کر رہے ہیں۔ نہیں دیکھیں اس پہ بھی بات ہوگی، مگر بات ہے دیکھیں عوام کو ہم کتنا جوس نکالیں گے۔ دیکھیں عوام کا نہیں ہم سوچ رہے، دیکھیں 1.5 کروڑ پاکستانی ان کے ایک سال میں سطح غربت سے نیچے گیا ہے، کیا اس کا حق نہیں ہے؟ کیا غذا دینا اس کا حق نہیں ہے؟ مگر پھر بھی آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم نے اسی کو نچوڑنا ہے۔ پیٹرول کو دیکھ لیں، ایک مہینے کے اندر آپ نے 30 روپے ڈیزل، 22 روپے پیٹرول بڑھایا ہے۔ سر یہ والی اپوزیشن کریں جو آپ بڑی زبردست میرے پروگرام میں کر رہے ہیں، یہ پارلیمنٹ میں کریں اگر آپ لوگوں کے نمبر برقرار رہ گئے۔ مجھے کلوز کرنا ہے، مجھے پروگرام کلوز کرنا ہے۔ بہت شکریہ بیرسٹر بینائی صاحب، ڈاکٹر طالب چودھری صاحب۔ دیٹس اے ریپ، یہ تھا آج کا پروگرام۔ I'll see you tomorrow 8 o'clock on GTV۔ اللہ حافظ۔